Subscribe Madina Yad आ गया सोशल मीडिया नेटवर्क and hit the bell icon to never missing update. फख्र है हमारे पीरो मुर्शिद निस्बत पर अजहरी है। ऐसा पीर मिलता नहीं है। पीर बहुत हैं लेकिन खुदा की कसम बेमिसाल पीर। हम ये नहीं कहते पीर गलत हैं, जो गलत है वो गलत है, बहुत अच्छे अच्छे पीर भी हैं, लेकिन अच्छे पीरों के दरमियान मेरे पीरो मुर्शिद की मिसाल ऐसी है जैसे आसमान में सितारे और सितारों के दरमियान चांद होता है कि सारे सितारे उसी चांद से रोशनी पाते हैं। खुदा की कसम सारे पीर एक तरफ उनके दौर के और मेरा पीर एक। हाय हाय हाय, बस्ती बस्ती करिया करिया, इल्म का दरिया फैज का दरिया, फैजाने सरकार ताजु शरिया। वाह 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 वाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान। मेरे पीर ने कहा जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, वाह वाह वाह, जिंदगी है नबी की, नबी के लिए, नबी के लिए। हाँ हाँ हाँ, मसलके आला हजरत पे कायम कायम रहो रहो। जी, जिंदगी दी गई है इसी के लिए, इसी के लिए। हाँ, हाँ। और ये शेर जो सुना रहा हूँ जी, ये आपके लिए भी है, मेरे लिए भी है, और मिंबर नूर पे जो उलमाए किराम बैठे हैं, मैं किराम बैठे हैं, इनके लिए भी है। सारे फतवे तुम्हारे लिए नहीं है, फतवे हमारे लिए भी है। जी जी हमने एक वहाबी का निकाह छोड़ा, हमारा ये इमाम पढ़ा के आ गया। जी, सुनिएगा ये माजरत, गुस्ताखी की माजरत मैं सबको नहीं कह रहा हूँ, कौम हमसे शिकायत कर रही है। जी कह रही है तुम्हारा एक मौलवी कहता वहाबी का निकाह मत पढ़ाओ, दूसरा पढ़ा के चला जाता है, हम क्या करें? वो भी मौलाना कहता है अपने आप को, वो भी अपने आप को मुफ्ती कहता है, तुम छोड़ के चले गए, वो पढ़ा के चला गया, हम किसकी माने? मैंने कहा किसी मुफ्ती की, किसी मौलवी की मानने की जरूरत नहीं है, किसी इमाम की मत मानो, इमाम अहले सुन्नत की मानो। हाय हाय हाय, क्या बात है, वाह वाह वाह, इमाम अहले सुन्नत की मानो। और इमाम अहले सुन्नत ने अपनी बात नहीं बताई। जी फिर रहे आजकल ये, पहले हम देवबंदियों से मुकाबले मुनाजरे कर रहे थे, अब एक कौम और निकल आई है। याद रखें मेरे मुस्तफा की हदीस शरीफ है जी, आका इरशाद फरमाते हैं आखिर जमाने में एक कौम आएगी, तवज्जो सुनिए, सुभान अल्लाह बोलिए, अब खामोशी सुनिए। एक कौम आएगी आखिर जमाने में, हमारी तरह होगी, तुगरे जुब्बे कुब्बे लिबास ढंग बोलचाल कुरान हदीस सारा काम हमारी तरह होगा। आका फरमाते लेकिन वो जहन्नम के दरवाजे पर खड़े होंगे। आखिर जमाने में वो जमाना आ गया है, जहन्नम के दरवाजे के तरफ खड़े होंगे, तुम्हें बुला रहे होंगे। जो चला जाएगा वो जहन्नम में जाएगा, जो बच जाएगा आफियत पाएगा। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस वक्त हम क्या करें? जी, आका फरमाते तलज़मु जमाअतल मुस्लिमीन व इमामहुम, सही बुखारी की हदीस शरीफ है। आका फरमाते हैं मुसलमानों की जमात और उनके इमाम की इत्तिबा करो। ये आजकल फिर रहे हैं जिन्हें इस्तिंजा करने का भी तरीका नहीं। जी, आपसे तो डर लगता है भैया मुझे, मैंने कहा टाइम हो गया हो। हाँ वो मैं बयान कर दूंगा अभी। मैं जो पैगाम देने आया हूँ वो मेरे लिए जरूरी है। इस मदरसे की बुनियाद भी हमारे पीर मुर्शिद के हाथों से रखी गई है। सुभान अल्लाह सुभान। यही ऐलान था, चंदा वो लोग करेंगे मदरसा चलाने वाले। अल्लाह पाक इस मदरसे को तरक्की अता फरमाए। हदीस शरीफ सुने, एक जमात ये कहती फिर रही है कोई जरूरत नहीं, हिंदी में बुखारी शरीफ लाओ पढ़ो, दीन तुम्हारा, यहाँ हाथ बांधो, पैर फैला लो, रफ़ई यदैन करते रहो, छेड़ाछाड़ी कर रहे। और जालिमों की हिम्मत देखो। अभी 2 दिन पहले मेरे पास लालपुर है, कुंडा चौराहे के बराबर में कौन सा गाँव है, वहां के इमाम साहब का फोन आया। इमाम साहब ने मसला बता दिया, कौम को समझा दिया, तो 2-4 वहाबी गैर मुकल्लिदीन ने उन पर FIR दर्ज करवा दी। कहा गए सुन्नी इनसे दोस्तियां कर रहे, इनसे निकाह कर रहे, इनसे शादी कर रहे, और कहते रहे क्या करें हजरत, मजबूरी है। खुदा की कसम ये मजबूरी नहीं है, ये तुम्हारे ईमान की चोरी है। जी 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 जी, चोरी है। अरे अल्लाह तबारक व तआला ने मना कर दिया, ला तजिदु कौमन युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवाद्दूना मन हाद्दल्लाह व
रसूला, जो अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करने वाले नहीं है तुम उनसे मोहब्बत करते हो, कैसे ईमान वाले हो। और मेरे आका ने कह दिया वला तुआकिलुहुम, ये वहाबी, देवबंदी, गैर मुक़ल्लिद, नेचरी, कादियानी, शिया लोग कहते हैं हजरत हमारी ही तरह, तो मैंने कहा शिया भी हमारी तरह देखने में, अजान तो वो भी, नमाज तो वो भी, कुरान तो वो भी, सारे काम वही है। तो शियों से करो, कादियानियों से करो, राफिजियों से करो, गौहरियों से करो, गामिदियों से करो, एक फिरका नहीं है। मदीने वाले ने बताया मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। हमने नहीं, सहाबा ने पूछा या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम हक पर कौन होगा, तो आका ने फरमा दिया एक जन्नती होगा, और वो होगा जिस पे मेरे सहाबा चलेंगे, जिस पर मैं हूं और मेरे सहाबा है। मा अना अलैहि व अस्हाबी। अजीज़ान गिरामी, मैं पैगाम देने खड़ा हुआ, मुस्तफ़ा करीम ने मना किया, उनके साथ खाओ मत, याद करके जाओ, उनके साथ खाओ मत, पियो मत, उठो मत, बैठो मत, फला तुनाकिहुहुम, उनके साथ निकाह मत करो। क्यों करते हो निकाह? वक्त ज्यादा नहीं है मेरे पास, मगर मैं तुम्हें समझा रहा हूँ। अल्लाह का बंदो, मेरा जितना हक है बताने का बता रहा हूँ। मैं अपनी जिम्मेदारी से सुबकदोश होता हूँ, मैं सबका ठेकेदार नहीं हूँ, पूरी जमात का। मैं अपनी जिम्मेदारी से सुबकदोश होता हूँ और खुदा की बारगाह में अर्ज़ा करता हूँ, मौला मैंने अपना काम कर दिया है, बाकी जिसकी जिम्मेदारी है वो करे ना करे, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है। मेरी जो जिम्मेदारी थी पहुंचाना था। क्यों काम करते हो वहाबियों से के साथ बैठकर उठना बैठना? उन्होंने हराम कर दिया सुन्नियों का उठना बैठना। एक मस्जिद आगे खड़ा हो गया, हमसे कहता है यार हिंदी की किताब लेके आया, हिंदी की किताब, और हिंदी की किताब लाने के बाद कहता है बुखारी शरीफ में ये है, बुखारी शरीफ में ये है, बुखारी शरीफ में ये है। हमने कहा ये है, तो कहता हदीस ज़ईफ है, हदीस सही नहीं है। उनको जाके बता दो उत्तराखंड के अंदर जितने तेरे मौलवी हो गए हो सबको इकट्ठा करके ले आओ, इंशाल्लाह इसी मैदान में, चाहो तो इसी मैदान में तैयार हो। ये जितने वहाबी चारों तरफ फिर रहे हैं, एक को तो 3 घंटे रगड़ा था मैंने, हाँ, आज तक सामने नहीं आया है। और उसके जो गुर्गे फिर रहे हैं, गुर्गे हिंदी पढ़ पढ़ के, उन्हें बता दो जाकर, खुदा की कसम बुखारी और मुस्लिम नहीं, हदीस की जितनी किताबें आती हैं सब लेके बैठ जाओ, 2 रकअत नमाज पढ़ के दिखा दो। रकअत हो गई बहुत दूर, वुजू करके दिखा दो। क्या सही हदीस पाक कोई मायकलाल गैर मुक़ल्लिद वहाबी पैदा हुआ हो? क्या हो गया है? क्या हो गया? बैठे बैठे बैठे, जल्दी बैठे, वक्त मेरे पास बहुत कम है। सुभान अल्लाह बोलो जरा तेजी के साथ। मैं तकरीर करने खड़ा नहीं हुआ हूँ, बस इतना बताने खड़ा हुआ हूँ। मौला रूम रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया एक चिड़िया और एक चिड़ा बैठे हुए पेड़ पर, और पेड़ पर बातें कर रहे हैं। अचानक शिकारी आ गया, चिड़े ने कहा चलो उड़ जाते। अरे यार ये कैसा मामला है तुम्हारा यार? मैं यकीन मानो खुदा की कसम तकरीर की नियत से खड़ा ही नहीं हुआ हूं, मैं तो तुम्हें सिर्फ इतना बताने खड़ा हुआ हूं कि अपने आप को वहाबियों से दूर कर लो, वरना तुम्हारा ईमान खींच लेंगे। आका की हदीस पूरी सुना दूं। आका कहते हैं तल्ज़मु जमाअतल मुस्लिमीन व इमामहुम, या रसूलल्लाह क्या करें अगर ये वहाबी, ये देवबंदी, ये सारे फिरके एक तरफ हो, हम अपने आप को कैसे बचाएं? तो मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे मौके पर जब ये तुम्हें जहन्नम की तरफ बुला रहे हो तो याद रखना मुसलमानों की जमात को लाजिम पकड़ लेना और साथ ही उनके इमाम की पैरवी करना। जी जी, उनके इमाम की पैरवी करना। कम से कम बात बोलने दो, कभी इधर कभी उधर, समझो यार, कुछ पैगाम लेके जाओ यार। ये जो फिर रहे तुम ही लोग नौजवान हो यार, तुम ही फिसल जाते हो। वो तुम्हें हदीस दिखा रहा है, तुमने यहाँ सीने पे हाथ बांधना शुरू किया, उसका गिरबान पकड़ के कहो खुदा की कसम मैं चैलेंज करके जा रहा हूँ, उससे कहना तू और तेरी जमात का पूरी दुनिया में कोई मौलवी पैदा हुआ हो और जो पाकिस्तान के इंजीनियर को मानते हो, उस इंजीनियर के अलावा जितने इंजीनियर पहले जहन्नम में जा चुके हैं उनको भी जहन्नम से आवाज दे दे। इंशाअल्लाह मैं ही नहीं बल्कि बरेली के आला हजरत के चाहने वालों में कोई भी दीवाना खड़ा हो जाएगा और कहेगा सीने पे हाथ रखने की एक हदीस सही दिखा दे। ये नौजवान फिर रहे हैं, मैं तो मेरे पास रोज दिन भर फोन आ रहे हैं, दिन पर दिन फोन ये मेरे नौजवान हाथों से निकलते जा रहे हैं। जमात की अहम्मा हजरात भी इस पर तवज्जो दें, हाथों से हमारे निकल रहे हैं।
ان کو دیکھیں ابھی ہوا ہمارے برابر میں ایک صاحب کا ہوا, امام صاحب تحقیق کرتے رہ گئے کہ یہ غیر مقلد ہے. اس سے پہلے کہ امام صاحب کی تحقیق مکمل ہوتی دوسرے امام نے نکاح پڑھا لیا 5000. 3-4 دن پہلے کی بات ہے, میں نام نہیں لوں گا, اشارے میں سب سمجھ گئے ہوں گے. بالکل برابر کی بات ہے, آگے پیچھے دائیں بائیں کی. کیا اس امام کا ضمیر مردہ ہو گیا ہے؟ کیا 5000 کی بنیاد پہ جیلے گا؟ کیا تیرا ایمان اتنا کمزور ہے؟ ارے کیا بات ہے, اتنا کمزور ہو گیا؟ کیا تجھے نہیں پتا کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے رزق میں دوں گا؟ یہ وہابی یہ مذاق اڑاتے ہیں غوث اعظم کی کرامتوں کی. جی اٹھاؤ ان کی کتابیں. اور میں تو حیرت میں تھا کہ غوث اعظم کی کرامتیں بیان کرو تو یہ ظالم کہتے ہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے. میں نے ان کی کتاب اٹھا لی, کرامات اہل حدیث. جی جی. اب اس میں صاحب کوئی صاحب آئے ان کے مولانا کے پاس, حضور اولاد نہیں ہو رہی ہے. انہوں نے یوں لکیر کھینچی, یوں لکیر کھینچی, یوں لکیر کھینچی, جتنی لکیریں کھینچی اتنے بچے ہو گئے. جی اب ایک تیرا مولوی, 2 ٹکے کا مولوی, جسے نہ قرآن پڑھنا آتا ہے نہ حدیث آتی ہے, خدا کی قسم اگر عقیدے بیان کرو تو ڈوب کے مر جائے تب بھی نہیں مریں گے. سمجھ رہے ہیں, ایسے گندے گندے عقیدے ان کے ہیں. مگر یار غوث اعظم کی کرامتوں کا انکار کرنے والوں, تمہارا مولوی لکیر کھینچ دے تو بچے پیدا ہو جائیں جتنی لکیر کھینچ دے. ارے جب تمہارے مولوی کی لکیروں کا یہ عالم ہے تو غوث اعظم کی زبان کا عالم کیا ہوگا؟ ہاں کیا بات ہے. اور سنو جی, حضور مجھے پولیس والوں نے پکڑ لیا تھا, کاغذ چھین لیے میرے. حضور کرم فرما دے, اگر کل عدالت میں کاغذ پیش ہو گئے تو میری ساری جائیداد چلی جائے گی, میری دنیا ختم ہو جائے گی. حضرت نے آنکھیں بند کی, بغل میں ہاتھ ڈالا, کاغذ. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ میں نے کہا یار بچپن میں کرتب دیکھا کرتے تھے بچے, وہ یوں نکالتا تو یوں 2 روپے. بولے ہے, بولے نہیں ہے, بولے یوں. یہ بغل میں سے نکال رہا ہے غیر مقلد, بغل میں سے کرا لے, تیرے کاغذ آ گئے. اگر غوث اعظم سیب منگا لے جنت سے, ہاں ہاں ہاں, واہ واہ واہ, تو کہتا ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ جی. بے موسم کے پھل منگا لیے. میں نے کہا بے موسم کے پھل غوث اعظم منگا لے تو تیرے پیٹ میں ایٹن مروڑ ہو جاتی ہے. اپنے ابا کو دیکھ, بغل میں سے کاغذ پیدا کر لیے. جی جی جی. سوچیں ذرا, یہ وہابی غیر مقلد جگہ جگہ پھر رہے ہیں, ان کو چیلنج دیتے رہے سارے امام بھی, اور مقتدیوں کی پرواہ نہ کریں. اگر مقتدی ناراض ہوتے ہیں تو ناراض ہو جائیں, مدینے والا مقتدا ناراض نہ ہو جائے. ہاں ہاں, واہ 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 واہ. اور مقتدی کیا ہے یار؟ سنو, مقتدی کا جب تک پیٹ من رہتا ہے تب تک رہتا ہے, اور جب پیٹ بھر جاتا ہے نکال دیتا ہے. کون سا امام ہے جو یہاں بیٹھ کے مجھے بتا دے کہ میری پکی ہے؟ خود میری پکی نہیں ہے. جی صحیح بات. کون ہے بتاؤ؟ ہے کوئی مفتی مولانا, کوئی پیر؟ ہمارے استاد تو کہا کرتے تھے حضرت جبریل کا آنا جانا موقوف ہو گیا مصطفیٰ کے بعد. اگر وہ تشریف لے آتے امامت کے لیے تو یہ قوم انہیں بھی بھیجتی تھی, ان کو بھی جی صحیح برداشت نہ کر پاتی. صحیح بات ہے. اللہ کے بندو, اماموں کو چاہیے اپنی ذمہ داری نبھائیں جی. معذرت کے ساتھ. مجھے بھی اور ان کو بھی اپنی ذمہ داری نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. امام عشق محبت اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کا وقت قریب ہے. آپ فرماتے ہیں بچپن چلا گیا, جوانی چلی گئی, بڑھاپا چل رہا ہے, اب اس کے بعد تو کچھ آنا نہیں ہے, کس کا انتظار ہے, اب تو موت ہی آنی ہے. پھر فرماتے ہیں آخری جملہ سنے, بس اس کے بعد تقریر ختم. اعلیٰ حضرت کی وصیت سن کے جائیں. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اے مصطفیٰ کی بھولی بھیڑوں, سب ادھر دیکھ رہے ہیں, جو تقریر کا معاملہ یہ ہوتا ہے. آ جائیں گے تو دیکھ لیو, کہاں چلے جائیں گے مفتی؟ دیکھو یہ جلسہ خراب کرنے والی باتیں ہوتی ہیں. سبحان اللہ بولو ذرا زور سے. سبحان اللہ. ارے مفتی صاحب ادھر ہی آئیں گے, ٹینشن مت لو, ادھر ہی آئیں گے. کوئی کرسی لگی ہوئی ہے ماشاءاللہ ہے مفتی صاحب کے لیے. مصطفیٰ کی پیاری بھیڑوں, بھیڑیے چاروں طرف پھر رہے ہیں, چاروں طرف بھیڑیے پھر رہے ہیں تمہارے ایمان کی ڈکیتی کرنے کے لیے, تمہارا ایمان چرانے کے لیے. اعلیٰ
حضرت فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کو منتخب فرمایا، سرکار اللہ کا نور ہیں، انہوں نے صحابہ کو نور دیا اور صحابہ نے تابعین کو نور دیا، تابعین نے ائمہ مجتہدین کو نور دیا اور ائمہ مجتہدین نے علماء کو نور دیا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے وہی نور میں تمہیں دے رہا ہوں۔ سبحان کیا نور ہے؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جو نبی کا چاہنے والا ہو اس سے محبت کرو، نبی سے محبت کرو، نبی کے چاہنے والوں سے محبت کرو، اور جو نبی کا وفادار نہیں ہے اس سے دور ہو جاؤ۔ نبی کا وفادار چاہے تمہارا باپ ہو، تمہارا بھائی، نبی کا وفادار نہ ہو چاہے تمہارا باپ ہو، تمہاری ماں ہو، تمہارا بھائی ہو، تمہارا بیٹا ہو، کتنا بھی عزیز ہو، امام اس کو محبت فرماتے ہیں اسے اپنی زندگی سے ایسے نکال کے پھینک دو جیسے دودھ سے مکھی نکال کے پھینکی جاتی۔ یہاں سے جاؤ تو طے کر کے جاؤ کہ انشاءاللہ وہابیوں سے رشتہ نہیں کریں گے۔ تاج شریعہ کے چاہنے والے ہو نا، کہہ کے جاؤ وہ تمہارے غوث اعظم کی ہنسی بناوے، وہ خواجہ غریب نواز کی ہنسی بنائے ہیں، ان کے پاس تو کوئی امام نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اگر ہمیں جماعت مسلمین نہ ملے اور امام نہ ملے تو کیا کریں گے؟ صحابہ سے میرے مصطفیٰ فرماتے تو پھر تم چھپ جانا، اپنے آپ کو ان سے دور کر لینا، چاہے تمہیں پیڑ کی جڑیں کھانی پڑیں لیکن اپنے ایمان کو بچا لینا۔ یہ بخاری شریف کے سیدی سے پاک ہے۔ اب جاتے جاتے اتنا سن لیں، غیر مقلدین آج کل بہت پریشان کرتے پھر رہے نوجوانوں کو، جب بھی یہ کہے تقلید نہیں کرنا چاہیے امام اعظم کی، کہنا بے وقوف آدمی، مصطفیٰ کریم نے بتا دیا ہے، بخاری شریف کے صحیح حدیث پاک ہے، آقا نے فرما دیا ہے جب گمراہی کا دور آ جائے اور لوگ تمہیں پریشان کرنے لگے، تمہارے ایمان کے لٹیرے چاروں طرف سے تمہارا ایمان لوٹنے لگے، تو ایسے موقع پہ تمہیں کیا کرنا ہے؟ صرف مسلمانوں کی اکثریت کی طرف آنا ہے اور اپنے اماموں کی پیروی کرنی ہے۔ کون سے امام؟ امام اعظم ہمارے امام ہیں، امام شافعی ہمارے امام ہیں، امام مالک ہمارے امام ہیں، امام احمد بن حنبل ہمارے امام ہیں، سرکار غوث اعظم ہمارے امام ہیں، خواجہ غریب نواز ہمارے امام ہیں، اور بریلی کے امام اہل سنت ہمارے امام۔ ان اماموں کی پیروی کیجیے، علماء کے قریب آئیے، اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تعالیٰ ہمیں بد مذہبوں سے، بد عقیدوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نہ ائمہ حضرات نے کہا پڑھائیں، سنی ہے، وہ کہتا ہمیں سنی، ارے بھیا دیوبندی اور غیر مقلد اپنے آپ کو سنی وہی مانتے ہیں، کہہ رہے حضرت ہم نے تو پوچھا، ہم پڑھا کے آگے گھر تک نہیں پہنچے، فون آ گیا فلاں امام صاحب پڑھا گئے، ان سے کہہ رہے لڑکے ارے حضرت آپ کیوں پڑھا رہے ہو، مفتی صاحب پڑھا کے نہیں گئے، انہوں نے پڑھا دیا، ارے بولے کچھ نہیں سنی تو بتا رہے اپنے آپ کو، ابے بھیا وہ اپنے آپ کو سنی وہی سمجھتے ہیں، ہمیں تو سنی سمجھتے کہاں ہیں؟ تو اس لیے اللہ کے بندو اپنے ایمان کو 2-3 ہزار روپے پہ یار بیچو، اپنے ایمان کی حفاظت کرو۔ یہ ائمہ اگر نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ہم قوم کے رہبر ہیں، اگر ہمیں ڈکیتی کرنے لگے اللہ معاف فرمائے تو پھر کیا ہوگا قوم کا؟ اللہ پاک مجھے بھی اور میرے ساتھ تمام ائمہ کرام کو بھی اور تمام امت محمدیہ کو مولا مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم و دائم رکھے اور ہم سب کو بزرگوں کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔